चौधरी रमजान साहब, चौधरी तारक साहब, जितने भी यहाँ मेरा इस्तकबाल किया, दिल की अता गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। यहाँ सब ने कामों के लिहाज से तफसील से बात की। सुहेब सदीक ने भी तफसील से बात की, सैफुल्लाह साहब ने भी तफसील से बात की, जुनेद साहब ने, अब्दुल रहमान साहब ने, सब ने। मैं मुख्तसर एक बात करना चाहूंगी कि आपकी बहन आपके लिए खिदमत का मंशूर लेकर मैदान में आई है और इंशाअल्लाह ताला इसी मंशूर के साथ, खिदमत के मंशूर के साथ इस हल्के की सियासत में मौजूद रहूंगी। मैं चौधरी रमजान साहब, चौधरी तारक साहब, जितने भी मेरे साथ आप सब शामिल हुए हैं, दिल की अता गहराइयों से आपका शुक्रिया भी अदा करती हूं और मैं आपके लिए दुआ गो हूं कि जिस जुर्रत, दलेरी, बहादुरी का आपने मुजाहरा किया और आपने 35 साल 40 साल की जो एक खुद साख्ता लीडरों की गलत सियासत थी, उसको आपने अपने जमीर की आवाज पर लब्बैक कहते हुए मेरे साथ आप शामिल हुए और इंशाअल्लाह ताला आपकी बहन इसी जुर्रत और दलेरी के साथ आपके साथ हमेशा खड़ी रहेगी। मैंने हर स्टेज पर, हर जगह एक बात कही कि झूठ और मुनाफिकत की सियासत से मुझे नफरत है। मैं आपसे जो भी बात करूंगी इंशाअल्लाह उसे पूरा करने की कोशिश करूंगी। कोई भी झूठा वादा आपसे नहीं करूंगी ताकि कल आप मेरे बारे में भी किसी स्टेज पर, किसी जगह खड़े होकर ये बात कहें कि मैडम ने भी हमें ट्रक की बत्ती के पीछे लगाए रखा। इंशाअल्लाह ऐसा नहीं है। तो इंशाअल्लाह ताला इस हम सब मिलकर, अब आप मेरे भाइयों ने साबित कदमी के साथ मेरे साथ खड़े रहना है और जो इस हल्के की सियासत को गंदा करने की कोशिश की गई, लोगों पर झूठी FIR कटवाई गई और थाने और कचहरी का जो कल्चर था उसके प्रमोट किया गया, इंशाअल्लाह ताला हम सब मिलकर इसका खात्मा करेंगे और इन खुद साख्ता लीडर जो हैं उनको कटहरे में लेके आएंगे और एक एक पाई का हिसाब इनसे लेंगे। मेरे भाइयों, मैं स्पेशल सीट पर मुंतखब होकर आई। मेरे महदूद फंड हैं, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि ये जो मेरे पास फंड है ये भी आवाम की अमानत है। मैं एक पाई का भी इसमें से इधर उधर करने की, वो अल्लाह को मैंने जवाब देना है, मैं जुर्रत नहीं कर सकती। तो ये लोग जो करोड़ों का फंड लेकर कहाँ गए, ये सब कुछ करवा सकते थे। सिर्फ इन्होंने जो इनकी गुलामाना सोच थी कि लोगों को हम गुलाम बनाकर उनके जमीनों का सौदा करने के लिए कोशिश करेंगे, उनसे वोट लेंगे, ये इनके सोच अंदर थी, जिसकी वजह से इन्होंने इस तरफ अवाम की तरफ उनकी पसमानदगी दूर करने की तरफ ध्यान नहीं दिया। तो इंशाअल्लाह ताला हम इन सब चीजों का खात्मा करेंगे। यहाँ पे मेरे भाई ने जिक्र किया कि चढ़ोई के लिए जो मैंने फीडर मंजूर करवाया, 80 दिन का धरना था। वहां मुझे दावत दी गई चंद लोगों की तरफ से कि मैडम आप धरने में तशरीफ ले जाएं और लोगों को तसल्ली दें, क्योंकि वो काफी तंग आ गए हैं 300 दिनों का। तो मैंने उनको, जिन्होंने मुझे ये पैगाम दिया, मैंने कहा मैं उनके पास अभी नहीं जाऊंगी क्योंकि उनके मुतालबात बहुत ज्यादा हैं। तो जब तक मैं उनको करने की दस्तरत नहीं रखती उस वक्त तक, चूंकि मैं वज़ीर आज़म साहब से पहले बात करूंगी। लेकिन उसके बावजूद इसरार किया, मैं उनके पास गई। उन्होंने मुझे बड़े मुतालबात की लंबी लिस्ट मेरे हाथ में थमाई। मैं उनकी बातें सुनती रही। मैंने उनको ये सवाल उनसे किया कि आपने धरना किसके खिलाफ दिया है? हुकूमत के खिलाफ अगर दिया है तो आपका धरना नहीं बनता। धरना आपका उनके खिलाफ बनता है जिनको आपने 35-40 साल से वोट दिए। लेकिन मैंने उनको, जब उनके मुतालबात मैंने की लिस्ट अपने हाथ में ली, मैंने कहा जी बाकी तो स्टेप बाय स्टेप होते रहेंगे, लेकिन मेन जो आपका वोल्टेज का इश्यू है, चूंकि मैं खुद भी हर जगह गई हूँ, विजिट किया है, लोगों के घरों में बिल्कुल लाइट ना होने के बराबर, फ्रिज नहीं चलता, लाइट नहीं है, गर्मी है, लोग, हर बंदा जो है ना, वो जो गरीब लोग हैं उनके घर में एक पंखा भी होता है,
تو اگر وہ بھی نہیں چلتا تو وہ کہاں جائیں گے؟ میں نے آپ پہ احسان نہیں کیا، میں نے آپ کو آپ کا حق دیا ہے، یہ آپ کا حق بنتا تھا جو ان خود ساختہ لیڈروں نے، نام نہاد لیڈروں نے نہیں دیا۔ اس لیے وہ یہ چاہتے تھے کہ اگر عوام کو، لوگوں کو ہم نے خوشحال کر دیا جو کر سکتے تھے، پھر ہمارے پیچھے کون چلے گا؟ اس لیے ہم نے ان کو اپنے برابر نہیں لانا، ان کی یہ سوچ تھی۔ تو میں نے وزیر اعظم صاحب سے یہ بات کی اور اس پروجیکٹ کا نوٹیفکیشن ہو چکا ہے اور انشاءاللہ تعالی اگلے دنوں میں اس پر کام بھی شروع ہو جائے گا۔ تو اس کے علاوہ جو یہاں تعمیر و ترقی کے بے شمار کام میں نے حلقہ پرائی سے شروع کیے، آپ ہوتے ہوتے انشاءاللہ یہ چڑوئی تک آ گئے ہیں۔ جو بھی آپ کے کام ہیں، جو جتنے میرے فنڈ تھے وہ ساری اسکیمیں 35 اسکیمیں دے چکی ہوں۔ انشاءاللہ اگلے دنوں میں مزید میرے فنڈ آنے والے ہیں۔ تو میں نے سیف اللہ صاحب کو یہ بات کہی ہے کہ جہاں جہاں بھی کام رہ گیا، دیکھیں کسی کا 10 میں بھی مکمل ہوتا ہے، 12 میں ہوتا ہے، تو اس میں یہ ہے کہ پہلے فیس میں ایک دم سے میں، چونکہ میرے فنڈ محدود ہیں تو میں نہیں کرا سکتی معذرت کے ساتھ، تو وہ یہ ہے کہ تھوڑا تھوڑا کر کے انشاءاللہ تعالی وہ آپ کے کام جو ہے سارے پایہ تکمیل تک پہنچیں گے۔ تو اب آپ کو پتہ ہے ہماری حکومت کا جو ہے نا وہ تقریباً 1.5 سال جو ہے باقی ہے، تو میری پوری کوشش ہوگی کہ انشاءاللہ تعالی اس علاقے میں جتنے بھی کام رہ گئے ہیں، جو بھی ہمارے حکومت میں ہوتے ہوئے، میں انشاءاللہ تعالی وہ سارے مکمل کراؤں۔ میرا الیکشن میں آنے کا ایک مقصد کہ اس علاقے کے لوگوں کی پسماندگی دور کی جائے۔ آپ بھائیوں نے میرا ساتھ دینا ہے، انشاءاللہ تعالی ہم کامیابی حاصل کر کے انشاءاللہ اس حلقے میں ایک نئی تاریخ رقم کریں گے اور اس حلقے کی تقدیر بدل دیں گے۔ آپ جو ایک لیڈر وہ ہوتا ہے کہ جب عوام میں سے اٹھ کے کوئی اس کے منہ پہ بات کرتا ہے، میں سننے کی یہ جسارت رکھتی ہوں، جرات، کہ آپ وقت صاحب نے جو باتیں کی، مجھے آپ یقین کریں الفن مجھے کوئی بات بری نہیں لگی، مجھے اچھی لگی اس بات، چونکہ ظاہر آپ کے ابہام ہے، میں آپ کے سامنے آئی ہوں، ابھی میں نے حلقے میں کام شروع کیا ہے، میرا یہ آبائی حلقہ تھا، تو اس وجہ سے ابہام ہے۔ تو میرے بھائیوں، آپ یہ تمام ابہام، آپ کی بہن اس سٹیج کی وساطت سے آپ کو یہ پیغام دیتی ہے کہ آپ جرأت اور دلیری کے ساتھ انشاءاللہ آپ کو یہ آپ کی بہن مایوس نہیں کرے گی، آپ کے ساتھ کریں گی، آپ کا بازو کریں گی۔ چودھری رمضان صاحب کا میں ایک دفعہ پھر شکریہ ادا کرتی ہوں کہ جنہوں نے اتنی صدیوں کی ان کے ساتھ رفاقت تھی، تو دل برداشتہ ہو کر انہوں نے یہ فیصلہ کیا، تو میں یہ کہتی ہوں کہ انہوں نے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے۔ انشاءاللہ آپ کی بہن کبھی بھی آپ کو مایوس نہیں کرے گی، اور اس دعا کے ساتھ کہ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی آپ کا پر ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ بہت شکریہ۔